हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जनाब? ठीक हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम जो इस सेशन में गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो एक्शन रिसर्च के बारे में है। ये B.Ed का कोर्स कोड 8611 के यूनिट नंबर 6 है। आप इस लफ्ज़ के ऊपर अगर गौर करें तो आपको यहाँ पे 3 चीज़ें नज़र आएंगी। एक एक्शन है, एक री है और एक सर्च है। ये अगर आप तस्वीर देखें तो आपको यहाँ पे काफ़ी कुछ नज़र आएगा कि रिसर्च क्या होता है। कोई किताब खंगालना, कोई किताब लिखना, उस किताब को खंगालने के लिए यहाँ पे मुहद्दद अरसा है, वो आपको कुछ बता रहा है। यहाँ पे बल्ब है, वो रोशन है, वो आपको कुछ बता रहा है। यहाँ पे कलमदान है, वो आपको कुछ बता रहा है। यहाँ पे कॉपी है, वो आपको कुछ बता रहा है। ये सारी चीज़ें जो हैं रिसर्च का पार्ट एंड पार्सल हैं। इनके बगैर हम रिसर्च नहीं कर सकते। अब रिसर्च के दो पार्ट हैं, एक है री और दूसरा है सर्च। सर्च का मतलब है हमने किसी चीज़ को तलाश करना है, कोई नई चीज़ पैदा करनी है। इस तरह जो हमारे इर्द गिर्द का माहौल है या हमारे जो एकेडमिक बैकग्राउंड है उसमें हमने किसी नई चीज़ को तलाश करना है। और री का मतलब है बार बार हमने देखना है, बार बार रिसर्च करनी है ताकि हम एक बेहतर रिजल्ट हासिल कर पाए। अब रिसर्च का पर्पस क्या होता है? रिसर्च का पर्पस यह है कि आप कोई नया नॉलेज क्रिएट करने जा रहे हैं, यानी कि कोई नई थ्योरी देने जा रहे हैं, कोई नई टेक्नोलॉजी देने जा रहे हैं, कोई नई टेक्निक देने जा रहे हैं। ये रिसर्च का मतलब है। इसका मतलब यह है कि आप पहले से जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं या नया नॉलेज जनरेट कर सकते हैं और उसमें नई नई चीज़ें ला सकते हैं। रिसर्च में होता क्या है? रिसर्च के लेवल होते हैं। आज हमने थोड़ी रिसर्च की, कल ज़्यादा, फिर ज़्यादा, फिर ज़्यादा, और इस तरह क्वालिटेटिव चेंजेस जो हैं, क्वांटिटेटिव चेंजेस जो हैं वो क्वालिटेटिव चेंज में बदल जाती हैं। और इस तरह हम नए कॉन्सेप्ट, नई मेथोडोलॉजी, नई अंडरस्टैंडिंग किसी चीज़ के बारे में देते हैं, उस चीज़ के बारे में जो हमारे इर्द गिर्द मौजूद है। अब रिसर्च की इकसाम के बारे में, रिसर्च की बेशुमार किस्म की इकसाम हैं। ये ऑब्जेक्टिव की बेस पे इसकी इकसाम है, नेचर ऑफ डेटा की बेस के ऊपर इसकी इकसाम है, नेचर ऑफ फाइंडिंग की बेस के ऊपर इसकी इकसाम है, एक्सपेरिमेंटल मैनिपुलेशन की बेस पे इसकी इकसाम है और अप्रोच के हवाले से इसकी इकसाम है। लेकिन यहाँ पे हम बेसिस की बुनियाद के ऊपर या ऑब्जेक्टिव की बुनियाद के ऊपर जो हमारी इकसाम है वो 3 है। एक फंडामेंटल रिसर्च है, एक अप्लाइड रिसर्च है, एक एक्शन रिसर्च है। अब मैं चाहूँगा कि हम थोड़ा सा देख लें कि फंडामेंटल रिसर्च क्या होती है। जो फंडामेंटल रिसर्च होती है इसको हम बेसिक रिसर्च भी कह सकते हैं, हम इसको प्योर रिसर्च भी कह सकते हैं। ये किसी मखसूस एरिया में इल्म के फैलाव का नाम है। नई थ्योरी इंट्रोड्यूस करवाना, पहली थ्योरी को इम्प्रूव करना, या नेचर कैसे काम करती है इसको जानना, इसका जो दायरा है ये खासा वसी है। ये हमारी पूरी कायनात में इसका दायरा फैला हुआ है। और आप जिस किस्म के माहौल में आज रह रहे हैं ये बेसिक या प्योर या फंडामेंटल रिसर्च की वजह से हम इस जगह पे मौजूद हैं। उसके बाद जो दूसरी किस्म है ये अप्लाइड रिसर्च की है। ये अप्लाइड रिसर्च फंडामेंटल रिसर्च की बुनियाद के ऊपर ही आगे बढ़ती है। जो हम फंडामेंटल रिसर्च में देखते हैं
اس کو پھر آگے ہم جو ہے اپنی زندگی میں استعمال کرنے کے لیے سوچتے ہیں. وہ جو ریسرچ ہوتی ہے کہ ہم فنڈامنٹل ریسرچ کو اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے جو استعمالات بروئے کار لاتے ہیں اس کا نام ہے ایکشن ریسرچ. فار ایگزامپل آج کل موبائل کا زمانہ ہے. آپ موبائل ہے, کمپیوٹر ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے. یہ آج سے 2000 سال پیچھے نہیں ہو سکتی تھی, 3000 سال پیچھے نہیں ہو سکتی تھی. کیوں؟ کیونکہ جس سماج میں آپ رہ رہے ہیں اس سماج کے اپنے سوالات ہوتے ہیں, اور ان سوالات کا حل نکالنے کے لیے لوگ ریسرچ کرتے ہیں, اور ریسرچ کی بنیاد کے اوپر پھر ٹیکنالوجی ڈیولپ کرتے ہیں. اور آج یہی کچھ ہو رہا ہے, اور نئے نئے سوالات بھی جنم لیتے رہتے ہیں. ایکشن ریسرچ جو ہے, یہ ایکشن کا مطلب ہے کوئی بھی آپ کے ساتھ عمل ہوا ہے, آپ اس کو فوراً سے رسپانڈ کریں. ایکشن ری ایکشنز جیسے ہوتا ہے, تو یہ جو فوری مسائل ہوتے ہیں ان کے حل کا نام ایکشن ریسرچ ہے. اس میں ہم مل جل کر کسی ڈیٹا کی بنیاد کے اوپر اس کی کسی ایکشن کی وجوہات کا پتہ چلاتے ہیں. جب ہمیں اس کی وجوہات کا پتہ چل جاتا ہے تو ہم مستقبل میں کوئی نہ کوئی پریڈکشن کرنے کے بھی قابل ہو جاتے ہیں. ہسٹری آف ایکشن ریسرچ, یہاں پہ دیکھیں ایکشن ہے, پھر ریسرچ ہے, اور پھر ایکشن ریسرچ ہے. یہ 1944 کا زمانہ ہے. یہ سیکنڈ ورلڈ وار سے پہلے کا زمانہ ہے. لوگ ریسرچ کرتے رہتے تھے. وہاں پہ جو ہے کرٹ لیون نام کا اس آدمی نے ایکشن ریسرچ کا نام 1944 میں دیا. اس نے کہا کہ ہمیں اپنی انوائرمنٹ کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے جو تبدیلیاں لاتے ہیں اس کو ہم ایکشن ریسرچ کہتے ہیں. اس کے بعد اسٹیفن کورے آئے, انہوں نے اس کو ایجوکیشن میں استعمال کیا. پھر 1950 کا زمانہ آ گیا. 1950 میں اس کو کہا گیا کہ یہ ایک ان سائنٹیفک چیز ہے, یہ کوئی سائنٹیفک چیز نہیں ہے, یہ نان سینس ہے, لہٰذا اس کو چھوڑ دینا چاہیے. یہ ایسے ہی جو نئے نئے ریسرچر بنتے ہیں وہ اس کے اوپر زور دے رہے ہیں کہ ہاں بھائی یہ بھی کوئی چیز ہے. لیکن 1970 کے زمانے میں پھر یہ چیز واپس آئی کہ ہاں بھائی ایکشن ریسرچ کوئی امپارٹنٹ چیز ہے, اور تب سے آج تک آگے چل لگا ہوا ہے. اب ایکشن ریسرچ ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں کیا ہے؟ ویسے تو ایکشن ریسرچ آپ ہر جگہ کر سکتے ہیں. آپ اپنے گھر میں ایکشن ریسرچ کر سکتے ہیں, اسکول میں کر سکتے ہیں, کسی آرگنائزیشن میں کر سکتے ہیں, کسی بھی جگہ پہ آپ ایکشن ریسرچ کرتے ہیں, کریں گے, یہ پاسبل ہے. لیکن ہمارے خاص طور پر اسکول لیول میں جو ایکشن ریسرچ ہے یہ ایک سسٹمیٹک انکوائری ہے جو ٹیچر کرتی ہے. گروپ آف ٹیچر بھی کر سکتا ہے. یہ کسی بھی مسئلے کے بارے میں انفارمیشن اکٹھی کرتے ہیں اور پھر اس کو اپنے ایجوکیشنل سیٹ اپ میں ایجوکیشنز کو بہتر بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں. سو اس کا استعمال بہت ہی اہم ہے. گویا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ کلاس بیسڈ ریسرچ ہے. جیسے یہ ٹیچر ہے, یہ اس کا سافٹ بورڈ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے مختلف پیجز یہاں پہ لگائے ہیں مختلف رنگوں کے. یہ وہ مسائل ہیں جو انہوں نے فیس کیے اور ان کا حل انہوں نے سوچ کر یا دیکھ کر یا اپنے کولیگ سے گفتگو کر کے جو حل ان کو ملا اس کو انہوں نے یہاں پہ ہائی لائٹ کیا ہوا ہے, اور اس طرح ان کی پروفیشنل ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے. اب ایکشن ریسرچ ان اسکول پرسپیکٹو میں آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ٹیچرز کی ڈیولپمنٹ بھی ہوتی ہے, یہاں پہ اسٹوڈنٹس کو فائدہ بھی ملتا ہے, یہاں پہ کریکلم بھی بہتر ہوتا ہے, یہاں پہ اسکول کی اوور آل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اسکول کے مختلف ایریاز ہے, اکیڈیمک ایریا ہوگا, سوشل ایریا ہوگا, ایویلیویشن کا ایریا ہوگا, پروفیشنل ڈیولپمنٹ کا ایریا ہوگا, کریکلم کا ایریا ہوگا, اور ایڈمنسٹریشن کا اوور آل ایریا ہوگا. سو ہم سکول میں جب بھی کوئی پرابلم آتا ہے, کسی بھی لیول پر کوئی پرابلم آتا ہے, تو ہم اس کو حل کرنے کے لیے ایکشن ریسرچ لانچ کرتے ہیں.
ये मुख्तलिफ एरियाज़ हैं, एकेडमिक है, सोशल है, करिकुलम है, एडमिनिस्ट्रेशन है, वैल्यूएशन है, प्रोफेशनल डेवलपमेंट है, इन सब में ये जो है वो इस्तेमाल होती है। अब इसका फ़ायदा क्या है? रिसर्च जो एक्शन रिसर्च है, इसका फ़ायदा यह है कि सबसे पहले ये स्कूल में किसी तब्दीली का इजहार है। हाँ भाई, हमने अपने स्कूल को बेहतर बनाना है, सो हम आगे बढ़ेंगे। फिर दूसरी बात यह है कि एक ये डेमोक्रेटिक अप्रोच है, हम सब मिल के इसको हल करने की कोशिश करते हैं। वो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स हो सकता है, वो ग्रुप ऑफ टीचर्स हो सकता है, वो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स एंड टीचर हो सकता है। ये सब मिलकर जो उनका प्रॉब्लम होगा उसको हल करने की कोशिश का नाम एक्शन रिसर्च है। ये इसमें इंडिविजुअल को भी एम्पावर करता है, कोलैबोरेशन को बढ़ाता है। मतलब जो भी टीचर ये करना चाहेगी, इसका मतलब है कि उसकी प्रोफेशनल डेवलपमेंट होगी, उसकी एम्पावरमेंट होगी, वो एक चीज़ को बेहतर अंदाज में अंडरस्टैंड करेगा और फिर उसके ऊपर अपनी रिफ्लेक्शन देगा जो कि प्रैक्टिकल एस्पेक्ट में होगी। इसके साथ साथ हम जो हमारे दिमागों में नए नए आइडियाज़ आते हैं, हम उन आइडियाज़ को यहाँ पे टेस्ट करते रहते हैं। एक्शन रिसर्च का फ़ायदा एक और भी है कि जो टीचर है वो एक क्रिटिकल थिंकर बन जाता है। वो अपने प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करने के काबिल हो जाता है, वो अपने प्रॉब्लम को हल करने के काबिल हो जाता है। वो एक रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर बन जाता है कि क्योंकि वो अपना प्लान जो है वो डेवलप करता है, फिर उसके ऊपर अमल करता है, फिर उसका डेटा इकट्ठा करता है और फिर उसको आगे लेकर जाता है। एज ए रिसर्चर वो चीज़ों के ऊपर रिसर्च को प्रमोट करता है। अब डिज़ाइन ऑफ एक्शन रिसर्च जो है वो क्या है? ये देखें, ये तस्वीर आपके सामने है, यहाँ से ये तस्वीर शुरू होती है। सबसे पहले आपको जो प्रॉब्लम है, आपने उस प्रॉब्लम्स को जो है एक स्पेसिफिक क्वेश्चन में तब्दील करना है, मीनिंगफुल क्वेश्चन में तब्दील करना है आप, ताकि आप उसके ऊपर अपना कोई प्लान बनाएं। आप उसके ऊपर प्लान बनाते हैं। ये देखें, ये यहाँ पे बैठे हैं, ये टीचर हो सकता है, ये स्टूडेंट हो सकता है, या ये तीनों टीचर्स हो सकते हैं। ये जो प्रॉब्लम है उसको डिस्कस करते हैं, उसको प्लान बनाते हैं और फिर उसके बाद उसको जाकर इम्प्लीमेंट कर देते हैं। अब जब इम्प्लीमेंटेशन होती है तो फिर उसका कोई रिस्पांस तो आना है, रिएक्शन तो आना है। तो वो जो रिएक्शन आता है उसके बारे में वो डेटा इकट्ठा करते हैं। जब वो डेटा इकट्ठा करते हैं तो फिर वो उसको शेयर करते हैं। सारे टीचर्स में शेयर हो सकता है, मखसूस सब्जेक्ट के टीचर में शेयर हो सकता है। वो जब शेयर करते हैं तो फिर उसका मकसद ये होता है कि हाँ भाई, हम इसको एवेल्यूएट करें, ये कितना फ़ायदेमंद हुआ है, कितना फ़ायदेमंद नहीं हुआ, हमें इसको लेकर आगे चलना है, हमें इसको लेकर आगे नहीं चलना। इस तरह जो है हम इसको एवेल्यूएट करते हैं और फिर उसके ऊपर हम डेटा इकट्ठा करते हैं कि हाँ भाई, ये कितने परसेंट जो है ना वो फ़ायदेमंद हुआ है। फिर हम उसमें कोई ना कोई तब्दीली लाते हैं। ये इस चीज़ों को चार्ट करने का नाम है तब्दीली। ये देखें, यहाँ पे ये मुख्तलिफ चीज़ें बिखरी हुई हैं। फिर हम इनको तरतीब देते हैं, इनको जॉट डाउन करते हैं, तो फिर हम नई तब्दीलियाँ लगा कर या नई तब्दीलियाँ लाकर हम एक नया प्लान जो है वो बिल्ड करते हैं और फिर उसको इम्प्लीमेंट करते हैं और इस तरह हम अपने सवाल का जवाब तलाश कर पाते हैं। इसी को डिज़ाइन ऑफ एक्शन रिसर्च कहते हैं। ये एक दूसरी तस्वीर है, ये भी एक्शन रिसर्च के ये सारे उन्हीं पॉइंट्स को ये दोबारा एक्सप्लेन कर रही है। अगर आपको ज़रूरत होगी तो आप इसको इस्तेमाल कर लेंगे। अब टाइप्स ऑफ एक्शन रिसर्च हैं। एक्शन रिसर्च की 3 इकसाम हैं। एक टेक्निकल एक्शन रिसर्च है, एक प्रैक्टिकल एक्शन रिसर्च है, एक एमेंसिपेटरी एक्शन रिसर्च है। ये असल में टीचर्स की पार्टिसिपेशंस के हवाले से ये हमने टाइप्स बनाई हुई हैं। इसमें जो सबसे पहले टेक्निकल एक्शन रिसर्च है,
اس میں ٹیچرز بہت کم پارٹیسپیٹ کرتا ہے۔ اس میں ٹیچرز کو جو ریسرچ دے دی جاتی ہے یا جو پلان دے دیا جاتا ہے، ٹیچر اس کو استعمال کرتا رہتا ہے اپنے سکول میں۔ فار ایگزامپل اسکولوں نے آپ کے لیے لیسن پلان بنا رکھا ہے، وہ ٹیچرز کو دے دیا جاتا ہے، ٹیچر اس کے بارے میں جناب آگے اپنا کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جبکہ جو پریکٹیکل ایکشن پلان ہے، اس میں ٹیچرز خود شامل ہو جاتا ہے۔ ٹیچر اس پلان کو بنانے کا حصہ ہوتا ہے، ٹیچر اس پلان کو امپلیمنٹ کرنے کا حصہ ہوتا ہے، ٹیچر اس میں انوویشن کرنے کا حصہ ہو جاتا ہے۔ لیکن جو تیسرا ایمانسپیٹری ایکشن پلان ہے، یہ اس سے بھی ذرا وسیع معنوں میں استعمال ہوتا ہے، کیونکہ اس میں یہ جو ایکشن ریسرچ ہے وہ ٹیچر خود اس کو انیشیٹ کرنے والا ہے، وہ پرابلم فیس کرتا ہے، وہ اس پرابلم کا حل سوچتا ہے، وہ اس کو انیشیٹ کرتا ہے، وہ پھر اس کا جو ہے امپلیمنٹیشن پلان ڈیزائن کرتا ہے، اور پھر اس کا رزلٹ لے کر اس کو پھر آگے دوسروں تک پہنچاتا ہے، اس کو ایڈووکیٹ کرتا ہے۔ ٹائپ آف ایکشن ریسرچ افراد کے حوالے سے بھی ہم لے سکتے ہیں کہ یہ افراد کے حوالے سے ہے کہ اگر ایک بندہ ایکشن ریسرچ کرتا ہے یا ایک کلاس روم میں ایکشن ریسرچ ہوتی ہے تو وہ ایک قسم ہے، پھر مل کر کوئی ایکشن ریسرچ ہوتی ہے جس میں زیادہ کلاس روم ہو سکتے ہیں، جس میں زیادہ ٹیچرز ہو سکتے ہیں، تو اس کو کولیبوریٹیو ایکشن ریسرچ کہتے ہیں۔ پھر پورے اسکول کا کوئی ایشو ہو سکتا ہے، کوئی ایڈمنسٹریٹو ایشو ہو سکتا ہے، کوئی کریکلم کا ایشو ہو سکتا ہے، کوئی پروفیشنل ڈیولپمنٹ کا ایشو ہو سکتا ہے، کوئی سوشل ایشو ہو سکتا ہے، تو اس کو حل کرنے کے لیے اسکول کے لیول کے اوپر ہم جو کولیبوریشن کرتے ہیں اس کو اسکول وائڈ ایکشن ریسرچ کہتے ہیں۔ اور پھر ہمارے ہاں ڈسٹرکٹ اتھارٹیز کا کانسیپٹ ہے کہ ڈسٹرکٹ اتھارٹی دیتی ہے کہ ہمارے علاقے میں کیا پرابلمس آ رہے ہیں، اسکولوں میں کس قسم کا پرابلم ہے، کوئی سوشل پرابلم ہے، کوئی اٹینڈنس کا پرابلم ہے، کوئی لرننگ کا پرابلم ہے، کوئی کریکلم کا پرابلم ہے، کوئی ٹیبوز کا پرابلم ہے، وہ اس کو پیش نظر رکھ کر جو ہے وہ ایکشن ریسرچ کرتی ہے۔ سو اس طرح جو ہے وہ ہم اپنی ایکشن ریسرچ جو ہے لانچ کرتے ہیں اور اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، اور اس سے اپنے اسکول کی پروگریس کو آگے لے جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ پیورلی ٹیچرز کے حوالے سے بہت ہی امپارٹنٹ ہے کہ اسی کی بنیاد کے اوپر کوئی نہ کوئی اسکول جو ہے وہ اپنے ڈیولپمنٹ کو آگے بڑھاتا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔